बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शगुफ्ता बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरा जहान। नाज़रीन, शेखुपुरा के इलाके नारंग मंडी में एक 20 साला बेटे ने दूसरी शादी करने पर अपने वालिद को सौतेली वालदा समेत गोलियां मारकर हलाक कर दिया। अब ये दूसरी शादी करना वालिद के लिए इतना बड़ा जुर्म क्यों बन गया कि एक वालिद का अकलौता बेटा उसकी जान का ही दुश्मन हो गया और वो उससे इस कदर खाइफ हुआ कि उसने ना सिर्फ अपने वालिद बल्कि सौतेली वालदा की भी जान ले ली। नाज़रीन, आज की वीडियो में इस मसाइल को जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर वो घर के क्या हालात थे, क्या मसाइल थे जो इन दोनों बाप बेटे के दरमियान जो है वो कत्ल का सबब बने और क्यों बेटे ने जो है वो बाप को इस कदर संगीन स्टेप उठाकर जो है वो कत्ल कर दिया। नाज़रीन, शेखुपुरा के इलाके नारंग मंडी में एक 18-19 साला लड़का है जिसका नाम अली हसन है। इस लड़के ने दूसरी शादी करने पर ना सिर्फ अपने वालिद बल्कि सौतेली वालदा को भी रात को सोते हुए तकरीबन 14 गोलियों के फायर करके उनको हलाक कर दिया। अब इस शख्स ने या इस लड़के ने इतना बड़ा संगीन स्टेप क्यों उठाया कि वो वालिद जो कि इसका जन्नत का दरवाज़ा था, जो इसको खिलाता पिलाता था, जिसने इसको बड़ा कर कर जवान किया और इसकी वालदा बच्चे की जब ये 6 साल का था तो वो इसके वालिद से इसकी वालदा तलाक लेकर चली गई। तो इस दौरान इसके वालिद ने इसको अकेले बड़ा किया और इसकी बहन की शादी की। जब बच्चे जवान हो गए, बेटी की शादी के बाद इसके बाप ने दूसरी शादी की, तो बेटे को बाप की ये दूसरी शादी आखिर क्यों बर्दाश्त ना हुई। इस हवाले से अली हसन का जो है वो कहना है कि इसके वालिद जो थे वो इस पर बहुत ज़्यादा तशद्दुद किया करते थे, इसके साथ बहुत ज़्यादा मारपीट करते थे। अली हसन का कहना है कि इसके वालिद जो हैं वो शुरू से ही एक अजीब तबीयत के मालिक थे। वो बचपन में इसकी वालदा को बेतहाशा मारपीट करते थे, इसकी वालदा के साथ उसको तशद्दुद का निशाना बनाते थे और फिर एक रोज़ गुस्से में आकर इसके वालिद ने इसकी वालदा को तलाक दे दी। लिहाजा इसके वालिद से तलाक लेने के बाद इसकी वालदा जो है वो बच्चों को तो बाप के पास छोड़कर अपने मैके चले गई और वहाँ पर उसके घर वालों ने उसकी दूसरी शादी करवा दी और वो इस वक्त फैसलाबाद में रहती है और उसके तकरीबन 5 बच्चे हैं। इस लड़के अली हसन का कहना है कि वालदा की जाने के बाद भी इसके वालिद जो हैं उनका रवैया बच्चों के साथ ठीक ना हुआ, बल्कि वो इनके साथ बहुत ज़्यादा मारपीट करते थे और फिर इन बच्चों को दादी के पास छोड़कर 8-10 साल कहीं गायब हो गए। और इस दौरान इसके वालिद की जो प्रॉपर्टी थी वो भी उसने तकरीबन अपनी जो इस बच्चे का कहना है कि अपनी अय्याशियों पर जो है वो अपनी ये प्रॉपर्टी जो है वो कुर्बान की, सारा कुछ बेच बाच कर इसका बाप खा गया। जब उसके पास कुछ ना रहा खाने पीने के लिए तो वो तकरीबन 10 साल बाद वापस आया और इस दौरान इन बच्चों की कफ़ालत इनकी दादी कर रही थी। जब अली हसन का वालिद जो है वो 8-10 साल बाद वापस गांव आया तो इसकी दादी के पास जो थोड़ी बहुत ज़मीन थी उसने वो अपने बेटे के नाम कर दी और उसके बच्चों को भी बाप के हवाले किया और कहा कि इन बच्चों को अब जो है वो बिल्कुल ठीक ठाक रखना, अगर वो फौत हो जाए या उसकी वफ़ात हो जाए तो उसके मरने के बाद इन बच्चों को किसी चीज़ की कमी मत होने देना। और फिर इन बच्चों का जो है वो बुरा वक्त उस वक्त शुरू हुआ जब इन बच्चों की दादी जो है वो इस दुनिया से चली गई। दादी के इंतकाल के बाद अली हसन और इसकी बहन जो है वो टोटल अपने वालिद के रहमो करम पर आ गए और इस दौरान ये बच्चे जो हैं वो बड़े भी हो गए और इसकी उम्र, अली हसन की उम्र और इसकी बहन की उम्र जब 17-18 बरस के करीब हुई तो इसके वालिद ने इसकी बहन की शादी कर दी। अब बहन की शादी के बाद इनके घर में मसला हुआ खाना बनाने का। लिहाजा अली हसन का कहना है कि इसके वालिद ने इससे मशवरा किया और पूछा कि क्या तुम शादी करोगे या मैं शादी करूं, क्योंकि घर में खाना बनाने के लिए कोई औरत मौजूद नहीं है। अली हसन का कहना है कि मैंने बाहर से सुना था कि मेरे वालिद खुद शादी करना चाहते हैं, इसीलिए मैंने अपने वालिद से कहा कि मैं शादी नहीं करता, आप खुद शादी कर ले। लिहाजा बेटे की इजाज़त से वालिद ने अपनी मर्ज़ी से दूसरी शादी की। इस दौरान ये लड़का अली हसन जो है वो कश्मीर में था, काम करता था पल्लेदारी का, तो बाप की शादी में ये लड़का शरीक नहीं हुआ। इसका कहना है कि इसके वालिद ने इसको अपनी शादी में बुलाया लेकिन इसने कहा कि इसको छुट्टी नहीं मिल रही, लिहाजा ये शादी में शरीक नहीं हुआ।
لیکن جب یہ باپ کی شادی کے بعد گھر آیا تو اس کا کہنا ہے کہ ستیلی والدہ کا رویہ اس کے ساتھ اچھا تھا، وہ اس کو کھانا بھی دیتی تھی، اس کے کپڑے بھی دھوتی تھی، لیکن پھر لوگوں کے کہنے میں آ کر اس کی والدہ جو ستیلی تھی اس کا رویہ اس کے ساتھ تبدیل ہونا شروع ہو گیا۔ اس کا کہنا ہے لڑکے کا کہ لوگوں نے اس کی ماں کو بھڑکانا شروع کر دیا کہ تم ان کے ساتھ جتنا بھی اچھا سلوک کرو یہ تو پرائی اولاد ہے، تمہاری نہیں بنے گی، لہٰذا اس لڑکے سے اپنی جان چھڑاؤ، اس کو گھر سے نکال دو۔ یہ لڑکا کہتا ہے کہ والدہ کی باتوں میں آ کر اس کے والد جو ہیں وہ اس کے ساتھ بہت زیادہ مار پیٹ کرنے لگے، وہ چھوٹی چھوٹی بات پر اس کو یعنی اس لڑکے علی حسن کو جو ہے وہ مار پیٹ کر گھر سے نکال دیتے تھے، اور حتیٰ کہ کلہاڑیوں سے بھی اس لڑکے کا کہنا ہے کہ کلہاڑیوں سے بھی اس کا باپ جو ہے وہ اس کو مار پیٹ کرتا رہا، تشدد کرتا رہا۔ یہاں تک یہ لڑکا کہتا ہے کہ اس کا باپ جو ہے وہ گلیوں میں سڑکوں پر اس کو مارتا تھا، اس کے چچا، اس کے تایا، اس کی پھوپھیاں جو ہے وہ اس کے والد کو سمجھاتی تھیں کہ جوان اولاد ہے تو جوان اولاد پر ہاتھ مت اٹھاؤ، لیکن اس کا باپ جو ہے وہ باز نہیں آتا تھا۔ اب اس لڑکے علی حسن کا کہنا ہے کہ وقوعے کے روز بھی ایسا ہی ہوا، اس کے باپ نے اس کو بہت زیادہ مارا پیٹا اور اس کو جو ہے وہ گھر سے نکال دیا۔ اب یہ لڑکا کہتا ہے کہ میں نے اپنے والد سے جو ہے وہ رات تک تو میں باہر رہا، لیکن جب رات ہو گئی تو میں نے گھر آ کر والد سے معافی مانگی اور کہا کہ میں کہاں جاؤں رات کو سونے کے لیے، تو تب بھی اس کے باپ کو اس پر ترس نہیں آیا اور اس نے پھر اس کو مار کر نکال دیا۔ تب اس لڑکے کا کہنا ہے کہ میں بہت زیادہ غصے میں آ گیا، اس سے پہلے اس لڑکے نے نہ اپنے والد کے ساتھ بدتمیزی کی، نہ اس سے آنکھ اٹھا کر بات کی، نہ ہی اس کے تشدد کے جواب میں باپ پر کبھی ہاتھ اٹھایا، نہ ہی باپ کو پلٹ کر کوئی جواب دیا۔ لیکن اس رات اس پر ایسا اس کے سر پر خون سوار ہوا کہ اس لڑکے نے جو کہ اپنے دوست کی شادی کے لیے 15-20 ہزار کا ایک پسٹل جو 2-3 ماہ پہلے یہ خرید کر لایا تھا، یہ اپنے کمرے سے وہ پسٹل جو ہے وہ لے کر آیا اور باہر جو ہے وہ چلا گیا۔ پھر رات تقریباً اندھیرے کا انتظار کرنے لگا اور رات 11-12 کے دوران جب اندھیرا ہو گیا تو اس نے اپنے گھر کی دیوار پر چڑھ کر اپنے والد کو جو کہ چرپائی پر اس کی ستیلی والدہ کے ساتھ لیٹے ہوئے تھے ان پر 14 فائر کر دیے، جس کے نتیجے میں اس کے ماں باپ دونوں ہلاک ہو گئے۔ اس کے بعد یہ لڑکا جو ہے وہ لاہور فرار ہو گیا، لاہور سے یہ لڑکا ملتان گیا، وہاں کافی عرصہ رپوش رہا، لیکن 4 ماہ بعد جب پولیس اس لڑکے کو گرفتار کرنے کے لیے اس کے چچا تایا وغیرہ کو جو ہے گرفتار کر کے تھانے لائی، تو پھر اس لڑکے تک جب یہ اطلاع پہنچی تو اس نے آخر خود پولیس کے پاس تھانے پہنچ کر اپنی گرفتاری دے دی۔ ناظرین، یہ تو تھی اس لڑکے کی کہانی، ایک اتنا سنگین جرم کہ ایک لڑکے نے انتہائی شفاقی سے کام لیتے ہوئے اپنے والد کو جو ہے وہ موت کے گھاٹ اتار دیا۔ اب کیا اس لڑکے کو جو ہے وہ پھانسی کی سزا ملے گی، جبکہ اس نے ایک نہیں 2 قتل کیے ہیں، ایک اپنے والد کا جو کہ اس کا سگا والد ہے اور دوسری ستیلی والدہ کا۔ لیکن سننے میں آ رہا ہے اور پولیس کا کہنا ہے کہ یہ لڑکا ابھی تو جسمانی ریمانڈ پر ہے، لیکن جیسے ہی یہ جوڈیشل ہوگا، جیل میں جائے گا تو یہ وہاں سے رہا ہو جائے گا اور پھر اس کو سزا نہیں ہو سکے گی۔ آخر ایسا کیوں ہے؟ تو اس حوالے سے آپ کو بتاتے ہیں کہ اس قتل کے مقدمے میں اس مقدمے کا جو مدعی ہے وہ اس لڑکے کا چچا ہے۔ اب اس لڑکے کا چچا، اس کی پھوپھیاں اور اس کے تمام رشتہ دار جو ہیں وہ اس لڑکے علی حسن کو جو ہے وہ جیل سے نکالنا چاہتے ہیں۔ ان کا موقف یہ ہے کہ اس کے والد جو کہ علی حسن کا جو والد ہے وہ اگرچہ ان کے چچا اور تایا کا بھائی ہے، لیکن ان کے تایا اور چچا کہتے ہیں کہ ہمارا جو بھائی تھا وہ تو چلا گیا، لیکن ہم اس کی نشانی جو ہے اس کا بیٹا ہے، اکلوتا ہے، اور جو کچھ اس کا بچ گیا ہے، اس کا وارث ہے، تو ہم اس کو اپنے ہاتھوں سے کیوں کھو دیں؟ تو لہٰذا وہ خود ہی کہہ رہے ہیں کہ ہم پنچایت میں بیٹھ کر یہ فیصلہ کر چکے ہیں کہ ہم اس لڑکے کو سزا نہیں ہونے دیں گے، ہم اس کو معاف کر دیں گے اور ہم اسے جیل سے رہا کرا کر لائیں گے۔ یہ لڑکا علی حسن جو کہ اس وقت جیل میں ہے، یہ بھی اپنے کیے پر بہت زیادہ نادم ہے۔ یہ اس وقت روتا ہے اور کہتا ہے کہ میں اپنے باپ کی قبر پر جا کر اپنے باپ سے معافی مانگنا چاہتا ہوں، کاش میں اس روز غصے میں نہ آتا، میں اپنے والد پر گولیاں نہ چلاتا، مجھے تو آج اپنے باپ کی مار بھی یاد آتی ہے کہ اب مجھے مارنے والا بھی کوئی نہیں رہا۔ یہ لڑکا کہتا ہے کہ بے شک اس کا والد جو ہے وہ غصے کا تیز تھا، اس پر بہت زیادہ تشدد کرتا تھا، اس کو مارتا تھا، پیٹتا تھا، لیکن پھر
जब इसके वालिद का गुस्सा उतर जाता था तो वो ना सिर्फ इसको मनाता था, इससे माफ़ी मांगता था, बल्कि इसके ज़ख्मों पर मरहम रखने के लिए इसको दवा लाकर देता था और इसकी जेब में पैसे भी डाल देता था। अब ये लड़का अपने किए पर नादम अपने बाप को याद कर रहा है और पछता रहा है। इस लड़के के चचा, ताया, फूफियाँ सब इस लड़के को माफ़ करने के हक़ में हैं, क्योंकि उनका कहना है कि इस लड़के का कसूर इतना ज़्यादा नहीं, जबकि इसके वालिद का कसूर ज़्यादा है। वो जवान बेटे पर बहुत ज़्यादा हाथ उठाता था और उनके मना करने और समझाने के बावजूद वो अपनी हरकत से बाज नहीं आता था। नाज़रीन, इस हवाले से आपका क्या कहना है कि क्या इस लड़के को, जिसने अपने वालिद और सौतेली वालदा का कत्ल किया है, क्या इसको माफ़ करके इसको इसके रिश्तेदारों को जो है वो बाहर ले आना चाहिए, कि या इसको इसके किए की सज़ा मिलनी चाहिए? और इस तरह के कत्ल के केसेस में जो मुद्दई रिश्तेदार हैं, क्या उन्हें वाकई इस तरह के कातलों को माफ़ करके जो कातिल हैं उनको जेल से बाहर ले आना चाहिए? इस हवाले से आपकी क्या राय है, कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। इसके साथ ही शगुफ्ता बलोच को इजाज़त दीजिए। वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरा चैनल लाजमी सब्सक्राइब कीजिए।